Assalamu alaikum everyone. I hope you all are happy and healthy. Today we will discuss about introduction and origin of psychology के starting to up till now psychology के अंदर इनके definitions के अंदर कितने changes आई हैं. So let's start. The word psychology is originally derived from the two Greek words. Psychology itself is a word which is derived from Greek two Greek words. ये तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके थे. Psycho means soul and logos means study. So it means that psychology is the study of soul, a scientific study of soul. साइंटिफिक स्टडीज़ को इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर मुख्तलिफ़ एक्सपेरिमेंट्स होती हैं. आपने देखा स्टार्टिंग में फिर जानवरों पे एक्सपेरिमेंट्स होते थे, फिर जाके ह्यूमन पे होने लगे और उसी हिसाब से फिर कहा गया कि इंसान के अंदर जो डेवलपमेंटल स्टेजेस है, जिस मतलब इंसान किस तरीके से सीखता है, क्या क्या होता है, तो ये जो स्टेप बाय स्टेप होता है इसको इस वजह से साइंटिफिकली भी कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर थ्रू एक्सपेरिमेंट हम फिर यहाँ से हमें रिज़ल्ट मिलती है एक्सपेरिमेंट्स के ज़रिए. ओके, सो साइकोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ सोल, इज़ द साइंटिफिक स्टडी ऑफ सोल कहेंगे तो गलत नहीं होगा. साइकोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ सोल. द अर्लीस्ट मीनिंग ऑफ साइकोलॉजी वाज द साइंस ऑफ सोल. फिलोसफर लाइक प्लेटो, अरिस्टोटल इंटीग्रेटेड साइकोलॉजी अकॉर्डिंग टू दिस कॉन्सेप्ट. तो स्टार्टिंग में प्लेटो एंड अरिस्टोटल वगैरह जो उस टाइम के फिलोसफर या साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने कहा कि साइकोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ सोल. After that, psychology is a science of mind. Philosopher in the Middle Ages considered psychology as the science of mind, but it could not find the location of mind. तो जब उन्होंने कहा कि साइकोलॉजी स्टडी ऑफ माइंड, लेकिन माइंड की लोकेशन का वो एग्जैक्ट लोकेशन नहीं बता सकते कि किस हिसाब से माइंड कहाँ पे एग्जिस्ट करती है और किस हिसाब से वहाँ पे डेवलपमेंटल होती है. डेवलप एक चाइल्ड की अगर बात करें तो उसका जो माइंड है वो कहाँ से और किस कॉन्सेप्ट से कैसे शुरू होता है, तो उसका एग्जैक्ट डेफिनेशन ये लोग नहीं बता सके. तो पहले तो कहा गया था फिलॉसफी इज़ द साइंस ऑफ सोल, फिर कहा गया साइंस ऑफ माइंड, देन साइकोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ कॉन्शियसनेस. फिर 19th सेंचुरी के अंदर जो फिलोसोफर या जो साइकोलॉजिस्ट आए उन्होंने कहा साइकोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ कॉन्शियसनेस. इन द 19th सेंचुरी some psychologists like William James, Wilhelm Wundt, in others and others consider psychology as a science of consciousness. ये consciousness क्या है हम इसको डिस्कस कर चुके हैं. A great psychologist, Freud, objected to this meaning of psychology. He said that man is only 10% conscious of his activities. Mostly he is unconscious. So psychology cannot be given the meaning of science of consciousness. तो जब विल्हम और जेम्स वगैरह ने जब ये कहा कि साइकोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ कॉन्शियसनेस, तो इनके अगेंस्ट इनके क्रिटिसिज्म में फ्रॉड आ गए, सिगमंड फ्रॉड. तो उन्होंने कहा कि नहीं, इंसान जो काम करता है तो 10% वो कॉन्शियस होता है, मतलब 10% वो जान के करता है, उसको पता होता है, लेकिन जो बाकी 90% है वो अनकॉन्शियसली वो एक्ट करता है. तो यहाँ पे भी इसको मतलब साइंस ऑफ साइकोलॉजी से साइंस ऑफ कॉन्शियसनेस ये डिफिनेशन को भी मतलब इसको नहीं दे सके. इसके बाद कहा गया साइकोलॉजी इज़ ए साइंस ऑफ बिहेवियर, जो कि अभी तक एग्जिस्ट करती है. तो अभी तक जो साइकोलॉजिस्ट है इसको मानते हैं. इट इज़ द लेटेस्ट मीनिंग ऑफ साइकोलॉजी. साइकोलॉजी टेल्स अस अबाउट द बिहेवियर. बिहेवियर इंक्लूड्स ऑल द एक्टिविटीज़ दैट मैन डज. It includes internal and external behavior. Behavior can be observed. All psychologists are agreed on this meaning of psychology. तो अभी तक की जो साइकोलॉजी की डेफिनेशन है कि इट इज़ स्टडी ऑफ बिहेवियर, तो इस पे मोस्टली जितने भी साइकोलॉजिस्ट हैं वो मुत्तफिक है, वो कहते हैं कि यस इट इज़ द साइंस ऑफ साइकोलॉजी. तो ये जो मैंने आप लोगों को बताया कि साइकोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ सोल पहले कहा, फिर माइंड कहा, फिर कॉन्शियसनेस कहा, फिर बिहेवियर जो कि अभी भी एग्जिस्ट करता है. तो उसके अंदर जो थ्योरीज थे तो हम कर चुके हैं, स्किनर को भी, वॉन्ट को भी, सिगमंड फ्रॉड को भी, और बाकी जो साइकोलॉजिस्ट थे उनकी थ्योरीज हम डिस्कस कर चुके हैं. एवन पाउलो जो स्टार्टिंग में हमारे थे, तो उनको भी आप ने अगर नहीं देखा है तो वो ज़रा देख लें. ओके, सो ओरिजिन से लेकर अब तक साइकोलॉजी की ये डिफिनेशंस आई है. पहले सोल कहा, देन माइंड कहा, देन कॉन्शियसनेस, एंड नाउ इट इज़ बिहेवियर. सो नाउ वी विल
see what is the importance of psychology educational field में या others field में as a journal इसको लेते हैं. It understand the complexities of mental processes, experiences and behavior of individuals located in a socio-cultural matrix. Easy है, इसको explain करने की ज़रूरत मेरे ख्याल से नहीं है. The central task of psychology is to describe, understand, predict and control behavior as in diverse situation. It understands the complexities of human nature, identify the regularities and patterns in the way people behave and develop theories and laws about them. तो साइकोलॉजी है कि बंदे को समझने के लिए, उसकी साइकी को समझने के लिए साइकोलॉजी की स्टडी करना बहुत ज़रूरी है. उसके पर्सनालिटी के अंदर कोई डिसऑर्डर है उनको समझने के लिए, या कोई मेंटल डिसऑर्डर है उनको समझने के लिए, मुख्तलिफ़ किस्म के बिहेवियर लाइक वो किस माहौल में कैसा बिहेव करता है, इन सब को समझने के लिए साइकोलॉजी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट ह्यूमन पर्सनालिटी को समझने के लिए. सम डिफिनेशंस फ्रॉम ग्रेट साइकोलॉजिस्ट. अब साइकोलॉजिस्ट साहिबान ने क्या फरमाया है. Wordsworth, the psychology deals with activities of the individual in a relation to his environment. इंडिविजुअल मतलब हर बंदे का उसके इन्वायरमेंट के साथ उसका क्या रिलेशन है, उसकी एक्टिविटीज़ क्या है, उसकी स्टडी को साइकोलॉजी कहते हैं. वो किस तरीके से अपने इन्वायरमेंट के अंदर जो स्टिमुलस है उसको वो रिस्पॉन्स करता है, उसकी स्टडी को क्या कहते हैं, साइकोलॉजी कहते हैं. किसने कहा, वर्ड्सवर्थ ने. स्किनर ने कहा साइकोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ बिहेवियर एंड एक्सपीरियंस की फुल थ्योरी हम डिस्कस कर चुके हैं. मॉन्स ने कहा साइकोलॉजी टुडे कंसर्न विद द साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन ऑफ बिहेवियर. Crow and Crow psychology is the study of human behavior and human relationships. इन सारे definitions को अगर हम ले एक साथ कर ले, so it means that psychology studies the mental processes. साइकोलॉजी स्टडीज़ द मेंटल प्रोसेसेस. माइंड में क्या चल रहा है, सही है गलत है, मतलब कोई मेंटल डिसऑर्डर तो नहीं है. साइकोलॉजी इज द स्टडी ऑफ मेंटल प्रोसेस कि वो प्रोसेस किस हिसाब से, उसकी डेवलपमेंटल किस हिसाब से होती है. साइकोलॉजी डील्स विद द बिहेवियर, जो हम बार बार कह रहे हैं. साइकोलॉजिस्ट्स आर इंटरेस्टेड इन द स्टडी ऑफ द एक्सपीरियंसेस ऑफ पीपल, कि लोगों के एक्सपीरियंस मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ़ इन्वायरमेंट में क्या होता है, साइकोलॉजिस्ट का इंटरेस्ट वही पे होता है. अगर साइकोलॉजिस्ट किसी का इलाज भी कर रहे हैं या साइकेट्रिस्ट इलाज कर रहे हैं तो मोस्टली वो इन्वायरमेंट से रिलेटेड कि क्या हुआ, तो वो माहौल पे उनकी जो अटेंशन होती है वो माहौल को ज़्यादा देते हैं कि इस माहौल के इस बंदे पे असर क्या पड़ा है. ऑलमोस्ट ऑल साइकोलॉजिस्ट यूज साइंटिफिक मेथड इन देयर स्टडीज़. साइंटिफिक मेथड इन सेंस जो मैंने पहले भी बताया कि वो एक्सपेरिमेंट्स करते हैं कि इस माहौल पे, इसके माहौल में क्या, इसके माइंड में क्या चेंजेस आएंगे, या इसके माइंड पे इसका क्या असर पड़ेगा, या इस माहौल को अगर हम दे दें तो इसका क्या असर पड़ेगा, तो वो चेक करते रहते हैं. तो इस वजह से इसको साइंटिफिक इन नेचर भी कहा जाता है, क्योंकि साइकोलॉजी इटसेल्फ इट इज़ साइंटिफिक इन नेचर. ओके, यहाँ नेचर भी आ गया. नेचर ऑफ साइकोलॉजी. द नेचर ऑफ साइकोलॉजी इज़ क्वाइट साइंटिफिक. साइंटिफिक क्यों कहा जाता है मैं बता चुकी हूँ. इट बिलीव्स इन कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप. कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप इनको कहते हैं कि किसी चीज़ का इफ़ेक्ट आपके ऊपर क्या होता है. अगर आप नए माहौल पे जाते हैं वो कॉज है, तो इस माहौल का आपके ऊपर क्या असर होता है वो इफ़ेक्ट है. इट इज़ केपेबल ऑफ अप्लाइंग थ्योरी इनटू प्रैक्टिस बाय हैविंग इट इज़ अप्लाइड एस्पेक्ट. तो अप्लाइड साइकोलॉजी के अंदर या अप्लाइड एस्पेक्ट इसका क्या है कि आपको मुख्तलिफ थ्योरी में, मतलब प्रैक्टिस में आपके ऊपर उसको अप्लाई किया जाता है, इसको एक्सपेरिमेंट किया जाता है. हेल्प्स इन प्रोटेक्टिंग फ्यूचर डेवलपमेंट. इट बिलीव्स दैट बिहेवियर हैज़ टू रोड्स फैक्टर्स ऑफ इट्स कॉज एंड इन्फ्लुएंस. डज नॉट बिलीव इन हायरार्की और स्टेरियोटाइप ऑफ सुपरस्टिशंस. ओके, ये हो गया नेचर ऑफ साइकोलॉजी. इतना इसको डिटेल में जाने की मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं है. ओके, स्कोप ऑफ साइकोलॉजी. अब साइकोलॉजी की स्कोप क्या है. साइकोलॉजी इज कंसर्न नॉट इज साइकोलॉजी कंसर्न विथ ह्यूमन बिहेवियर. ये बीच में जो इज है ये गलत है. इज साइकोलॉजी कंसर्न विथ ह्यूमन बिहेवियर. एनीथिंग दैट की क्वेश्चन है कि क्या ये ओनली कंसर्न विथ ह्यूमन बिहेवियर, इसके अलावा इसका कुछ है क्या नहीं है. एनीथिंग दैट हैज़ डायरेक्ट बियरिंग ऑन द बिहेवियर ऑफ ह्यूमन इंडिविजुअल्स कैन बी इंक्लूड इन द स्कोप ऑफ साइकोलॉजी. अब हर वो चीज़ जो डायरेक्टली ह्यूमन बिहेवियर को इफ़ेक्ट करता है उसको हम वो स्कोप ऑफ साइकोलॉजी के अंदर है. जो भी हो, जो भी आप डिपार्टमेंट हो, जो भी इन्वायरमेंट हो, जो इंसानी बिहेवियर पे उसका असर होता है वो साइकोलॉजी के अंदर आता है.
فیلڈ آف سائیکالوجی کیا ہے؟ ڈیولپمنٹل پروسیس. ان دا ڈیولپمنٹل پروسیس کوگنیشن، لینگویج، اسکل اینڈ پرسنالٹی اینڈ سوشل ریلیشن شپس آف این انڈیویجول. ڈیولپمنٹل کی اپنے ماحول کے اندر اس کی جو کوگنیشن، لینگویج، اسکلس وغیرہ ہے وہ پرسنالٹی کے حساب سے جس ڈیولپمنٹ ہوتے جاتی ہے تو اس کو ڈیولپمنٹل پروسیس کہا جاتا ہے، جو برتھ ٹو اینڈ آر ڈیتھ. Cognition, it's also the field of study. Cognitive psychology deals with the conscious and unconscious mental processes. اچھا کانشیس اینڈ انکانشیس کیا ہے بتا چکی ہوں. تو انکانشیس اور کانشیس جو مینٹل آپ کے مینٹل پروسیس ہے اس سے جو ڈیل کرتا ہے وہ کوگنیشن فیلڈ کے اندر آتا ہے. دین وی ہیو پرسنالٹی. All that is discussed in psychology is ultimately concerned with the psychological concept of personality. Psychology کے اندر ظاہر سی بات ہے ہیومن ڈیولپمنٹ کی بات ہوتی ہے، ہیومن نیچر کی بات ہوتی ہے، ہیومن بیہیویئر کی بات ہوتی ہے، تو وہ سارا کچھ ہیومن پرسنالٹی کے حساب سے ہی چیک کیا جاتا ہے. کراس کلچر مینس مطلب ناٹ سیم کلچر. ایک کلچر سے دوسرے کلچر پہ جب بندہ جاتا ہے تو اس کلچر کا اس کے اوپر کیا انفلوئنس یا کیا اثر پڑتا ہے. Culture psychology, it is the study of the ways in which social and cultural forces shape human behavior and now they need to inherent shape by human. Okay. اب social and cultural forces جس کا ہیومن مائنڈ پہ یا ہیومن نیچر پہ جو اثر پڑتا ہے اس کی وہ کراس کلچر اسٹیج کے اندر یا فیلڈ کے اندر آتا ہے یا کراس کلچر تھیوری کے اندر آتا ہے. کمپریٹیو فیزیولوجیکل سائیکالوجی کیا ہے؟ اب کمپریٹیو فیزیولوجیکل سائیکالوجی اٹ ڈیلس ود دی اسٹڈی آف سملیرٹیز اینڈ ڈفرینسز بٹوین دا بیہیویئر آف ویریئس اینیملس. اب نارمل سائیکالوجی نام سے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں آپ لوگ. اٹ سیکس ٹو ڈسکرائب، ایکسپلین، پریڈکٹ ان کنٹرول بیہیویئر دیٹ از کنسیڈرڈ اسٹرینج اور انیوژول. ان مین فوکس از آن اسٹرینج اور انیوژول. اس کے بعد اس سینٹینس اللہ کے بیچ میں فل اسٹاپ نہیں لگا. اٹس مین فوکس از آن کلاسیفیکیشن، اسسمنٹ، ٹریٹمنٹ اینڈ پریونشن آف مینٹل ڈس آرڈرس. کلینکل اینڈ کاؤنسلنگ سائیکالوجی، اس کے اندر بھی جو سائیکیٹرسٹ ہوتے ہیں یا سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں دے فوکس از آن ٹریٹمنٹ. یہاں پہ بھی ٹریٹمنٹ پہ کلینکل ہے تو ٹریٹمنٹ کی بات ہوئی، کاؤنسلنگ ہے تو سیدھا راستے پہ ایک بندے کو لانے کے لیے اگر اس کی کوئی مینٹل پروسیس ہے یا پھر کوئی مسئلہ ہے اس کو تو یہ بھی آپ کے ٹریٹمنٹ کے اندر آتا ہے. نارمل سائیکالوجی بھی آپ کے ٹریٹمنٹ کے اندر ہی آتا ہے. ایجوکیشن اینڈ لرننگ پروسیس، تو اٹ ڈیلس ود ان دا فیلڈ آف ایجوکیشن. ایجوکیشن کے اندر، لرننگ کے اندر ٹیچر ٹریننگ جو ہوتی ہے، کلاس روم سچویشن جو ہوتی ہے، اسٹوڈنٹس یا چلڈرن کاؤنسلنگ جو ہوتی ہے، وہ سارا کچھ آپ کے ایجوکیشن اینڈ لرننگ پروسیس کے اندر آتا ہے، ایجوکیشن فیلڈ کے اندر آتا ہے. کہ ٹریننگ ٹیچر کو کس حساب سے ٹیچر کو ٹرین کرنا ہوتا ہے اور اسی ٹیچر کو ایکسپیریمنٹ بھی کرتے ہیں، چیک بھی کرتے ہیں، آبزرو بھی کرتے ہیں، آبزرویشن بھی ہوتی ہے کہ آیا کہ ٹیچر جس حساب سے پڑھا رہا ہے تو اس حساب سے کلاس اس کو کیسے رسپانس کر رہا ہے. تو ایجوکیشن سے ریلیٹڈ جتنے بھی کام ہوتے ہیں وہ ایجوکیشن فیلڈ کے اندر ہوتے ہیں، ایجوکیشنل سائیکالوجی فیلڈ کے اندر ہوتے ہیں. انوائرمنٹل سائیکالوجی، دس فیلڈ ڈیلس ود دا انٹریکشن بٹوین دس فزیکل واٹر لائک نوائز، ہیٹ، ہیومیڈیٹی، پولوشن اینڈ انوائرمنٹل سائیکالوجی مینس جو کہ انوائرمنٹ سے ہی ریلیٹڈ ہوتی ہے کہ انوائرمنٹ کے اندر کیا کیا ہو رہا ہے. انڈسٹریل آرگنائزیشنل سائیکالوجی سو ڈیلس ود دا انڈسٹریز. سوشل سائیکالوجی، سوشل سیکٹر کے اندر لوگوں میں جو ہیومن بیہیویئر ہوتا ہے، جو سچویشن کے اندر انسان خود کو کس طریقے سے مطلب ہینڈل کرتا ہے، سچویشن کو کیسے ہینڈل کرتا ہے، تو یہ سارا کچھ سوشل سائیکالوجی کے اندر آتا ہے. سائیکالوجیکل اسسمنٹ deals with the assessment of attitude, intelligence, personality, attitude, values and many other psychological characteristics جو کہ psychological assessment کے اندر آتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی فیلڈس ہیں، ملٹری فیلڈ، فورنزک، سائیکالوجی، مینیجریل، پولیٹیکل اور دیر آر مینی مور رورل. تو یہ جو سارے سائیکالوجی ہیں، سائیکالوجی کے فیلڈ ہیں، تو ہر ایک فیلڈ میں، ہر ایک ڈپارٹمنٹ کے اندر ایک سائیکالوجی ہے. اس کو سمجھنے کے لیے یا اس سے ڈیل کرنے کے لیے جو تھیوریز اپلائی کی جاتی ہیں یا جو کچھ ایکسپیریمنٹ کیا جاتا ہے وہ پھر آپ کی سائیکالوجی کے اندر آ جاتا ہے. تو آپ اس کو سائیکالوجی کے اندر ڈال سکتے ہیں کہ سائیکالوجی کا یہ فیلڈ ہے. کیونکہ سائیکالوجی کے کافی سارے فیلڈ ہیں، ان کو ہم ڈیٹیل میں ڈسکس نہیں کر سکتے کیونکہ بہت لمبا ہو جاتا ہے. ہر چیز میں سائیکالوجی ہے، ہر
مطلب ہر انسان کے سائیکی کو سمجھنے کے لیے وہ جس ڈپارٹمنٹ میں یا جس جگہ پہ وہ کام کرتا ہے تو اس ماحول کا بھی ہم جائزہ لیں تو وہ بھی پھر سائیکالوجی کے اندر آتی ہے. تو سائیکالوجی ہیز مینی فیلڈس. تو موسٹ امپورٹنٹ یہاں پہ آج کیا ہے جو ہم نے پڑھا یہ اوریجن کی بات ہے کہ سائیکالوجی اسٹارٹ سے لے کر اینڈ تک، ابھی تک، اینڈ تک نہیں، ابھی اس ٹائم تک جو کرنٹ ایج ہے جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں، جو یہاں تک سائیکالوجی کو کتنا ہم نے چینج کیا ہے. اس کے اندر جتنے ایکسپیریمنٹ ہوئے اس حساب سے چینج ہوتے گئے. سائیکالوجی کو سول سے لے کر پھر مائنڈ پہ لے آئے، مائنڈ سے لے کر اس کو کانشیسنیس پہ، اور کانشیسنیس سے لے کر اس کو بیہیویئر تک. تو یہ مختلف اسٹیجز تھے، اور یہ مطلب ایزی اسٹیجز نہیں تھے. اس کے اندر بہت سارا ایکسپیریمنٹ ہو گیا، بہت سارے پہلے جانوروں پہ ہوتا تھا، پھر انسانوں پہ ہو رہا ہے، ابھی بھی جو ہو رہا ہے وہ ہیومنس پہ ہی ہو رہا ہے. تو اس کے بعد جو امپورٹنس آف سائیکالوجی کی ضروری کیوں ہیں، اس کے بعد ڈیفینیشنز تو آپ کو ملتے رہتے ہیں. پھر یہ اس کو جرنلی اس کو انالائز کیا گیا ہے کہ چلو اس طریقے سے بھی ہم سائیکالوجی کو ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ اس کا انٹرسٹ کہاں کہاں پہ ہے، اور نیچر آف سائیکالوجی اور اسکوپ آف سائیکالوجی یہ مین پوائنٹس تھے. اور فیلڈ آف سائیکالوجی بھی امپورٹنٹ ہے، لیکن آج کے ہمارے لیسن کا جو مین چیز ہم نے فوکس کیا وہ اسکوپ پہ، وہ نیچر پہ، اور ڈیفینیشنس پہ، اور اوریجن ٹو کرنٹ ایج تک سائیکالوجی کی جو ڈیفینیشنس ہے جس میں چینجز ہوئی ہے اس پہ تھا. آئی ہوپ آپ لوگوں کو اس لیسن کی سمجھ آ گئی ہوگی. تھینک یو سو مچ فار لسننگ. ٹاٹا، بائے بائے، اللہ حافظ.